के सामने करना चाहूँगी जो माफ़ी का कलमा है। मेरे साथ निकाले लुका 23 बाप उसकी 34 आए। यीशु ने कहा, ऐ बाप इनको माफ़ कर, क्योंकि ये नहीं जानती कि क्या करते हैं। और उन्होंने उसके कपड़ों के हिस्से किए और उन पर खाक डाली। खुदा उनके कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हम सबकी बरकत हो। आप सब तशरीफ रखें। जैसे कि आज हम गुड फ्राइडे मना रहे हैं, यीशु मसीह के दुखों को याद कर रहे हैं। तो पहला कलमा जो खुदावंद यीशु मसीह की ज़ुबान मुबारक से निकलने वाले वो अल्फाज थे। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि ऐ बाप इनको माफ़ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। यीशु मसीह ने ये कलमा किसके लिए, किस वक्त और क्यों कहा? ये कलमे का मतलब क्या था और आज हमारी ज़िंदगी में इसका मकसद क्या है? आइए देखते हैं। ये कलमा माफ़ी का कलमा है और ये यसाया 53 बाब की 12 आयत की तकमील है, जिसमें यूँ लिखा है, उसने खताकारों की शिकायत की। यीशु मसीह को जुमे के सुबह 9 बजे सलीब दिया गया और ये कलमा यीशु मसीह ने 9 से 12 बजे के दरमियान बोला। खुदावंद यीशु मसीह के मुँह से निकलने वाले पहले अल्फाज एक दुआ की सूरत में थे, जो उसके दुश्मनों के लिए की गई, और वो हमें भी सिखाता है कि हम अपने दुश्मनों के लिए दुआ करें। सलीब पर इस हालत में अपने दुश्मनों के लिए दुआ करना यीशु मसीह की दायमी मोहब्बत का सबूत है। उसने इस दुआ का आगाज़ बाप कहकर किया। आप सब जानते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह पर एक इल्ज़ाम था कि वो खुदा को अपना बाप कहकर पुकारता है और अपने आप को उसका बेटा बनाता है। इसी इल्ज़ाम की वजह से खुदावंद यीशु मसीह को सलीब दिया गया। लेकिन देखिए, खुदावंद यीशु मसीह ने बाप कहकर ये बात साबित कर दी कि आज भी वो अपने इल्ज़ाम पर कायम है और इससे हरगिज़ नहीं मुड़ा। और बाप कहकर पुकारना उसके लिए कुर्बत, अकीदगी और बाप और बेटे के रिश्ते को जाहिर करता है, जो खुदा और यीशु मसीह के दरमियान में था, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। इस जुमले का क्या मतलब था? ये जुमला गुनाह की गहराइयों को जाहिर करता है। हमारे गुनाह का तस्वर बड़ा ओपरी सा है। गुनाह किस तरह हमें दलदल में धकेल रहा होता है, हमें इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं। हमें लगता है कि बिल्कुल नॉर्मल हालात चल रहे हैं, हर चीज़ नॉर्मल तरीके से चल रही है, लेकिन गुनाह हमारी ज़िंदगी में गहरा असर कर रहा होता है और हमें इसका पता नहीं चलता। आप कितने गुनाहगार हैं और गुनाह का आपकी ज़िंदगी में कितना बड़ा किरदार है, इस बात का उस वक्त पता चलता है जब आप कलाम की रोशनी में आते हैं। कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि लोग इसलिए नूर के पास नहीं आते ताकि उनके काम ज़ाहिर ना हो जाए। जब तक आप नूर के पास नहीं आते, आपके काम ज़ाहिर नहीं होते। जो नूर के पास नहीं आते उनको बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं होता कि वो क्या कर रहे हैं। ये लोग खुदा के बेटे को सलीब दे रहे थे और उनको मालूम नहीं था कि वो क्या कर रहे हैं। उनके गुनाह की संगीनी का उनको बिल्कुल पता नहीं था। हम आज भी किस तरह लोगों को दुख करते हैं, लोग किस तरह लोगों को परेशान करते हैं और अंजीर की राह में पत्थर लगाते हैं और पाक रूह को जगह जगह नाराज़ करते हैं, और हमें इसका बिल्कुल भी पता नहीं होता। हमें बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं होता कि हम क्या कर रहे हैं। जब हम कलाम की सच्चाई, कलाम के नूर के पास आ जाते हैं, तभी हमारे गुनाह हम पर ज़ाहिर होते हैं। आइए इस बात को देखते हैं कि खुदावंद यीशु ने ये बात क्यों कही। सबसे पहले देखते हैं क्या रोमन और पैंतुस के लिए की, क्योंकि रोमन फौज ये बिल्कुल नहीं जानती थी कि ये क्या कर रहे हैं। वो जिस आदमी को मसलूब कर रहे थे वो नहीं जानते थे कि खुदा का बेटा है या वो यीशु मसीह है या वो बादशाहों का बादशाह है। वो किसको मसलूब कर रहे हैं इनको बिल्कुल मालूम नहीं था। ये उनका रोज़मर्रा का काम था, क्योंकि वो रोज़ाना बहुत से लोगों को सलीब देते थे। पिलातुस को ये तो पता था कि ये एक रास्तबाज शख्स है और वो जिस शख्स को सलीब देने जा रहे हैं वो एक बेगुनाह है, लेकिन वो मसीह और खुदा के बारे में और यहूदियों की थियोलॉजी के बारे में वाकिफ ना था। इसके बाद आम आवाम थी, ये लोग जानते थे कि मसीह कौन है, खुदा कौन है, थियोलॉजी से वाकिफ थे, लेकिन ये मसीह को मानने को तैयार ना थे। यीशु मसीह ने मौजज़ों के ज़रिए और खुदा की कुदरत के ज़रिए उन पर हर बार साबित किया कि वही मसीह है, लेकिन ये लोग फिर भी ईमान ना लाए और इन्होंने तमाम मौजज़ों को और उन तमाम
رد کر دیا۔ اس کے بعد سردار طاہر اور باقی سردار تھے، یسوع ان کی سیٹ کے لیے، ان کی پوزیشن کے لیے خطرہ تھا، اور وہ بالکل نہیں چاہتے تھے کہ ان کی پوزیشن کو کسی سے بھی کوئی خطرہ ہو، چاہے وہ خدا کا بیٹا ہی کیوں نہ ہو۔ انہوں نے بھی یسوع کو مسترد کر دیا، اور نہ صرف رد کیا بلکہ تمام عوام کو بھی مجبور کیا کہ وہ بھی خداوند یسوع مسیح کو رد کر دیں اور بالکل قبول نہ کریں، اور عوام بھی ان کے بہکاوے میں آ گئی، اور وہ اچھے چرواہے بننے کی بجائے مارنے والے بھیڑیے بن گئے، کیونکہ عوام یہ ایکسیپٹ کرتی تھی کہ جب یسوع مسیح آئے گا، جب یسوع اس دنیا میں آئے گا تو یہ فقیر اور یہ فریسی ہمیں بتائیں گے، کیونکہ یہ خدا کو اور خدا کے کلام کو بہتر جانتے ہیں، بہتر سمجھتے ہیں، یہ لوگ ہمیں گائیڈ کریں گے۔ لیکن انہوں نے ان کو گائیڈ نہ کیا، انہوں نے لوگوں پر ایک نئی راہ پر لگا دیا کہ وہ یسوع مسیح کو رد کر دیں اور اس کا بالکل انکار کر دیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے ان میں سے کن کے لیے دعا کی؟ میں سمجھتی ہوں کہ خداوند یسوع مسیح کی رحمت لازوال ہے، اس کے رحم کی کوئی حد نہیں، اور ہم اس کے رحم کی لمٹ نہیں کر سکتے، اس لیے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یسوع مسیح نے اس کے لیے دعا کی یا اس کے لیے دعا کی۔ اس کی رحم سب لوگوں کے لیے ہے۔ جو شخص جان بوجھ کر فاطلوں کے خلاف کفر بکتا ہے، اس کے علاوہ ہر کسی کے لیے معافی ہے، کیونکہ کلام مقدس میں جو کہ جان بوجھ کر روح القدس کے خلاف کفر بکتا ہے، اس کے لیے معافی کی کوئی گنجائش نہیں۔ خداوند یسوع مسیح کی معافی ہر کسی کے لیے ہے، اور اس کا رزلٹ فوری طور پر ملا۔ جو ڈاکو خداوند یسوع مسیح کے ساتھ مسلوق ہوا، اس نے نجات پائی جو عام عوام میں سے تھا، اور وہ بھی یسوع مسیح پر تانے مار رہا تھا، آوازیں کس رہا تھا اور برا بھلا کہہ رہا تھا۔ اس کے بعد عید پینتیکوست پر جب پطرس نے اعلان کیا تو 3000 کے قریب لوگ اس میں شامل ہو گئے، اور ان میں سے سردار بھی تھے، یہودی لیڈر بھی تھے، اور اس کو ایک فریسی تھا، اس کو بھی نجات ملی، لیکن تمام لوگ پھر بھی ایمان نہیں لائے۔ صرف وہی ایمان لائے جن کے دل پر چوٹ لگی اور جن کے دل یسوع مسیح نے چینج کیے۔ خداوند یسوع مسیح کے اس دعا کرنے سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ ہمیں اپنے دشمنوں کے لیے دعا کرنی ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اپنے دشمنوں کے لیے اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کرو۔ ہمیں بالکل اسی طرح ان کے لیے دعا کرنی ہے اور ان کے لیے اچھا چاہنا ہے، جیسا خداوند یسوع نے ان کے لیے کیا۔ اس کے بعد ہم سیکھتے ہیں کہ مسیحی مذہب ہی ایسا مذہب ہے جو معافی سکھاتا ہے، جو سکھاتا ہے کہ اپنے دشمنوں کے لیے دعا کرو، اپنے ستانے والوں کا بھلا کرو۔ سارے لوگ بدلہ لینے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ایک مسیحی ہے جو نہ صرف معاف کرتا ہے بلکہ دعا بھی کرتا ہے، اور یہی مسیحی پیروکار ہونے کی نشانی ہے۔ اس کے بعد میں سیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نہ صرف معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے، اس نے صلیب پر ڈاکو کو نجات دے کر یہ ثابت کیا کہ گناہ چاہے کوئی بھی ہو، حالت چاہے جیسی بھی ہو، وہ آپ کو معاف کرتا ہے۔ اگر آپ خداوند یسوع مسیح سے معافی مانگیں گے تو آپ کو ضرور معاف کرے گا۔ گناہ ہمارے چاہے قرمزی رنگ کے بھی کیوں نہ ہو، لیکن خدا ان کو برف کی مانند سفید کرتا ہے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اسی طرح ایک دوسرے کو معاف کریں، ایک دوسرے کا بھلا کریں اور خداوند یسوع مسیح کی مثال کو قائم کریں اور ایک اچھے اور سچے مسیحی ہونے کا ثبوت دیں۔ خداوند اس کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے۔